याद वो आते हैं जो भूल जाए। एक लम्हे के लिए भी मैं अपनी फैमिली मेंबर को कभी भूला ही नहीं। सच ये है कि मैं अपनी चारपाई पे लेटा हुआ इस वक्त मजबूर हालत में मैं वॉशरूम भी नहीं जा सकता। 26 साल के बाद अल्लाह ने मुझे, हमारे घर में एक बच्चा आया मेरी बेटी के बाद। तो आप अंदाजा करें कि घर में कितनी खुशी होगी। उस पौधे के साथ मैं जब उसको उठाता था, उसके साथ खेलता था, 4 माह का बच्चा, उसको मैं कैसे भुला सकता हूँ। अब आपने आराम करना, हम कमाएंगे, शुक्र है अल्लाह का, मेरा काम बेहतर है। अब आपने काम छोड़ देना है। क्या पता था उसे मुझे छोड़ देना, और वो बेटा मुझे छोड़ के चला गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मियां मोहम्मद आसिफ। नाजरीन, आपको याद होगा कि लाहौर के इलाके डिफेंस में 6 अफराद जान की बाजी हार गए। एक पर्सन बचे जो इस मुकदमा की पैरवी कर रहे थे, और वो जो बच्चा था वो जेल चला गया। अभी क्या सूरत हाल है, मेरे साथ वही रफाकत साहब मौजूद हैं जो उस फैमिली के सरबरा है, और उस फैमिली जो दुनिया से चलेगी और पूरा घर उजड़ गया। आज ये अकेले रह गए हैं। इनसे जानेंगे कि ये क्या कहते हैं, केस कहाँ तक पहुंचा, अभी जो चारपाई पे लेटे हुए हैं उसकी वजह ये क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। रफाकत साहब, आपकी फैमिली जो शादी के लिए जा रही थी, गाड़ी ने हिट किया डीएचए में, और वो आपकी फैमिली के 6 अफराद की जान ले गए। उसके बाद और अब तक की सूरत हाल क्या है? ये सूरत हाल ये है कि एक तो जो पुलिस ने चालान जमा कराया वो नामुकम्मल है, क्योंकि उसके अंदर 2-3 टेस्ट थे वो मुकम्मल है, जिसमें बिलखुसूस क्लासिफिकेशन टेस्ट जो है वो नहीं हो सका। 3-4 मरतबा बना टूट गया, बोर्ड बना टूट गया, इसलिए कि वो बच्चे की उम्र जो है वो ज़्यादा आ रही थी और वो कम ज़हर करना चाह रहे थे। 22 लोग हैं, वो बोर्ड बार बार तुड़वाते रहे। लिहाजा पुलिस ने जो है ना वो फिर जब 2-3 माह गुजर गए तो उन्होंने नामुकम्मल ही जो है ना वो चालान जमा करवा दिया। तो ऊपर से प्रेशर था जी आप पैसे जमा करवा दें। उसका बच्चे का जो जो है, फैमिली के अफराद जहाँ बहक हुए थे उनमें से कौन कौन से थे? जी एक तो मेरी बीवी थी जी, एक मेरा बड़ा बेटा था हसनैन, मेरी बहू थी, मेरा पोता था, मेरा दामाद था और मेरी नवासी थी। छह ये अफराद 6 अफराद थे, हाँ जी। आप शादी पे जा रहे थे? जी मेरी बेटी की जो ना वो माइयों का फंक्शन था DHK 7 में। हम वो फंक्शन करके वहाँ रस्म करके वापस आ रहे थे जब ये हमारे साथ जुल्म हुआ। अच्छा, बच्चा जेल चला गया। जी अच्छा, उसके बाद केस जो है उसके अभी कुछ चीज़ें ज़ेरे तफ्तीश हैं या इनकम्प्लीट हैं या चल जी रही हैं। जी जी केस अदालत में चला गया। जी। अब आप चारपाई पे हैं, आपको क्या हुआ है? ये सर हुआ ये है कि 18 मार्च वाले दिन कोर्ट में तारीख थी। मैं घर से जो है ना वो कोर्ट पे जा की तरफ जा रहा था तारीख पे ही, और मैं जब अपनी आबादी से निकल के मेन फिरोजपुर रोड पे चढ़ता हूँ तो 200 फुट के फासले पे जाता हूँ, तो मेरी लेफ्ट साइड से एक गाड़ी निकलती है जो मुझे साइड मारते हुए, हिट करते हुए जो है ना वो मुझे राइट तरफ फेंकती है, और मैं कलाबाजी खाता हुआ जाके मेट्रो की दीवार से लगता हूँ। और पीछे से हिट किया? पीछे से आई है, लेकिन वो उसने साइड मारी है मुझे। हो सकता है कि वो मुझे पीछे से हिट करना चाह रहा हो, लेकिन रश की वजह से उसकी वो बात नहीं बनी, तो लिहाजा उसने साइड मार दी। गाड़ी किस तरह की थी? जी काले कलर की गाड़ी थी, बड़ी गाड़ी थी, लेकिन मैं ये बड़ी लैंड क्रूजर? नहीं नहीं नहीं, कार थी, पता नहीं सिटी थी या स्विफ्ट थी या करोला थी, ब्लैक कलर की गाड़ी थी जिसने मुझे साइड आपको मारी। क्या लगता है कि वो अचानक हादसा हो गया या किसी ने प्री प्लान आपको हिट करने की कोशिश? मुझे जो जब होश आया उस वक्त मैं हॉस्पिटल में था। मुझे सिर्फ साइड जब लगी है उस वक्त मुझे होश था, और मैं गिरा हूँ ये मुझे पता है। उसके बाद मुझे होश नहीं रहा। फिर तो आपको क्या लगता है ये कौन लोग हो सकते हैं? इसमें कोई मेरा ख्याल दो राय नहीं है। ये वही लोग हैं जो जिनके साथ तो ये सब जिन्होंने गाड़ी मारी है मेरी मेरी फैमिली को साथ हिट करके जिनकी डेथ हुई है मेरे बच्चों की, वही लोग हैं। क्योंकि वो मैं डे वन से ये कह रहा हूँ कि जी मुझे इंसाफ चाहिए,
मुझे वो लालच देते रहे हैं, थ्रेट भी करते रहे लेकिन मैंने कहा नहीं जी, मैंने जो है वो इंसाफ चाहिए मुझे, जो भी मेरिट पे सजा बनती है वो बच्चे को सजा दे, ताकि सोसाइटी के अंदर, माशरे के अंदर ये मैसेज जाए, अगर कोई बंदा गलत काम करता है तो यार ये कानून जैसा भी है उसको सजा मिली, और बाकी लोगों को एहसास हो इस बात का कि हम अपने छोटे बच्चों को गाड़ियां ना दें ताकि वो लोगों की जानों से ना खेल सकें। कुछ लोगों का कहना है ये हादसा हुआ, आपका कहना है जी पहले उन्होंने हमें, हमारे साथ कोई उनकी चपकलश हुई, उन्होंने उस वजह से बच्चों ने आपकी गाड़ी को हिट किया और दनिश्ता तौर पे ये किया। ये दो बातें हैं, जी बिल्कुल। एक उनका मौकफ है, एक आपका मौकफ है। जी क्या इस वाकया के बाद उस फैमिली ने आपसे किसी किस्म का कोई राब्ता किया? जी बिल्कुल नहीं, अभी तक नहीं अभी किया? तक नहीं किया। कोई सुलह के लिए, नहीं, कोई बिल्कुल रिक्वेस्ट के नहीं, लिए, कोई नहीं। माफी के लिए? मैं कहता हूँ कि उन्होंने हमारे साथ माज़रत तक भी नहीं की कि हमारे बच्चे की वजह से आपकी फैमिली खत्म हो गई है और हम शर्मिंदा हैं। बाकी तो सारी बातें बाद की हैं। आपकी बात मुझे बड़ी याद है कि अगर वो मेरे घर आ जाते और मुझे कहते कि हमारे बच्चे से गलती हो गई है, तो मैं इस बात को भी अहमियत देता। जी बिल्कुल। ठीक है, मुझे एहसास होता कि यार इन्होंने आके मेरा दुख तो कुछ बांटा है। जी बिल्कुल। मतलब आपने एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया। मानना ना मानना, वाकया आगे लेके चलना ना लेके चलना, जारी बात है आपका इतना बड़ा लॉस हुआ था जो कि नाकाबिले बर्दाश्त है, लेकिन आपका ये बड़ापन मुझे आज भी याद है कि कम से कम वो मेरे घर ही आ जाते। जी बिल्कुल। ठीक है, तो आपसे अगर वो राब्ता करते तो क्या आप उनकी बात सुन लेते? यकीनन जी, मैं उसकी आपको एक एग्जांपल देता हूँ। इसी गाड़ी में बैठे हुए जो बाकी 3 लोग थे, उनमें से जो है ना वो 2 के चाचा ताया मेरे पास आए थे, 6-7 अफराद। उन्होंने आके माज़रत भी की और मैंने उनसे कहा जी मेरा आपसे कोई शिकवा नहीं है। आपके बच्चे साथ बैठे थे, मुझे दुःख ज़रूर है। वो उस केस में इन्वॉल्व है, लेकिन मेरा डायरेक्ट आपसे जो है ना वो मुझे कोई कोई नहीं है। मैंने समझ लिया कि मैंने आपके बच्चों को जो है ना वो माफ़ किया। माफ कर दिया। हाँ जी, इस बाकी जो केस का क्योंकि जो लीगल सिचुएशन है वो तो वो कोर्ट ही बताएगा। लेकिन ठीक है जी, मेरा आपसे, और मैंने यकीन करें, मैंने स्पेशल डीएसपी फखर बशीर, वो जिंदा बंदा है, उससे पूछे। मैंने उसे कहा कि यार आप इन बच्चों को नाजायज तंग नहीं करना, इनको अरेस्ट नहीं करना, इनका बच्चे का एजुकेशन का जो है वो हद ना हो। नाज़रीन, ये रफाकत साहब हैं जिनकी की पूरी फैमिली एक दिन में दुनिया से चलेगी। एक जो जान है या एक जो ऐसा क्लोज रिश्ता है, इतना करीब रिश्ता है, अगर एक प्यारा दुनिया से चला जाए तो क्या फीलिंग होती है। जिनके प्यारे गए हैं उनको एहसास या अंदाजा जरूर होगा। इनकी तो पूरी फैमिली अचानक चलेगी और खुशियां जो हैं वो मातम में बदल गई। उसके बावजूद इतना बड़ा ज़र्फ, इतनी बड़ी बात कि इन्होंने पहले भी बड़ी बात की और अब भी बड़ी बात कह रहे हैं कि मैंने कहा कोई बात नहीं। तो यार ये लोग भी अगर आ जाते, कुछ तो दुख बांटते, तो क्या जाना था। बड़े लोग हैं, अमीर लोग हैं, लेकिन गलती तो हुई ना। उनके भी उतने ही प्यारे थे जितना इनका एक बेटा प्यारा है। बहुत ही दुख की बात है कि कम से कम दुख बांटने तो आ जाते। क्या आपका कोई बंदा या किसी का भी दुनिया से जाए कितना दुख होता है। मासूम बच्चे, बहू, बेटा, पूरी फैमिली, और इतने प्यारे जिनके साथ बहुत सारी यादें, बहुत सारी बातें। कौन कौन याद आता है और किस कंडीशन में आता है? सच्ची बात ये है, याद वो आते हैं जो भूल जाए। एक लम्हे के लिए भी मैं अपनी फैमिली मेंबर को कभी भूला ही नहीं। सच ये है कि मैं अपनी चारपाई पे लेटा हुआ इस वक्त मजबूर हालत में मैं वॉशरूम भी नहीं जा सकता। मैं वॉशरूम के लिए भी अब पार्ट इस्तेमाल करता हूँ, और ये तन्हाई और मेरे बच्चों की वो तकलीफ हर लम्हा ऐसे ही है जैसे मेरे साथ ही अभी वो। याद तो उसकी हो जो भूले, भाईजान भूलते ही नहीं है। एक कमरे में जहां मेरी बेगम बैठी होती थी, हम बैठते थे, दूसरे कमरे से बहू की आवाज आती थी, बाबा आपको हज़ाफा बुला रहा है, अपने पोते को पकड़ ले।
اس سے کمرے سے آواز آتی تھی، ابو انابیہ آپ کو بلا رہی ہے، آپ کی نواسی کہہ رہی ہے نانا ابو نہیں آئے، تو ابو آپ آ گئے ہیں، تو نابیہ کس آپ کو بلا رہی ہے۔ اب یہ باتیں کیسے بول سکتے ہیں؟ میرے گھر میں اللہ تعالیٰ نے مجھے پوتا دیا، میرے گھر میں 26 سال کے بعد اللہ نے مجھے، ہمارے گھر میں ایک بچہ آیا میری بیٹی کے بعد، تو آپ اندازہ کریں کہ گھر میں کتنی خوشی ہوگی۔ اس پوتے کے ساتھ میں جب اس کو اٹھاتا تھا، اس کے ساتھ کھیلتا تھا، 4 ماہ کا بچہ، اس کو میں کیسے بلا سکتا ہوں؟ ناظرین اپنے پیارے نہیں بول سکتے، بیوی کی باتیں کون سی یاد آتی ہیں، بڑا لمبا ٹائم گزارا، شریک حیات، دکھ سکھ سانجے، کون سی بات ان کی یاد آتی ہے؟ وائف کے ساتھ میری کمٹمنٹ تھی کہ انشاءاللہ یہ بیٹی کی شادی کے بعد ہم دونوں عمرے کے لیے جائیں گے، اس کے لیے ہم نے بجٹ ایلوکیٹ کیا ہوا تھا، اور ہمیں تھا کہ ہم روزہ رسول پہ جائیں گے، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیٹیوں کا شادی کر دی۔ اب اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے اوپر اتنا بوجھ نہیں ہے۔ تو بیٹا کہتا تھا کہ پاپا جی کہ ہم نے جو ہی ہم شادی سے فارغ ہو گئے تو اپنے مہینے 1.5 مہینے کے اندر آپ دونوں کو عمرے کے لیے بھیجنا ہے، اور وائف جو ہے وہ اس کے لیے بہت ایکسائٹیڈ تھی کہ ہم نے عمرہ کرنے جانا ہے، اللہ کے گھر میں جانا ہے، ہم نے یہ ذمہ داری پوری ہو جائے۔ جوان بیٹا جو بڑھاپے کا سہارا ہوتا ہے، جس کو پالا جوان کیا اور پھر شادی شدہ، بیٹے کی کون سی بات جو آپ کو تڑپاتی ہے، ہر لمحہ یاد آتی ہے؟ میرا بیٹا جتنا فرما بردار تھا، اللہ تعالیٰ ایسی اولاد سب کو دے، میرے دونوں بچے بڑے فرما بردار تھے۔ بالخصوص جو بڑا بیٹا حسنین نام تھا، ہم اسے راجا راجا کہتے تھے، میری اس سے دوستی تھی، ہمارا باپ بیٹے والا رشتہ تھا ہی نہیں۔ ہم نے پاکستان میں بہت زیادہ ٹریول کیا، ہم نے سیاحتی مقام کوئی نہیں چھوڑا، ہم یہاں سے حجراب تک، شدور ٹاپ تک، چترال ویلی، کشمیر ویلی، ویلی نیلم ویلی، استور، منی مرگ، ہم باپ بیٹے ہم وہاں تک اپنی گاڑی میں گئے، ہمیں ہر لمحہ اس کی یاد آتی ہے۔ کیا کہتا تھا آپ کو؟ مجھے وہ ہمیشہ یہ کہتا تھا، پاپا جی اب آپ کام چھوڑ دیں، آپ گھر بیٹھے آپ ان بچوں کا خیال کریں، اب ہم نے آپ کو بٹھا دینا ہے، آپ کے آرام کا ٹائم ہے، پاپا جی آپ نے بڑی محنت کر کے، اور میں آپ کا سہارا ہوں، آپ نے اتنی محنت کی ہے، مزدوری کر کے آپ ہمیں یہاں تک لے کے آئے ہیں، پاپا اب آپ نے آرام کرنا، ہم کمائیں گے، شکر ہے اللہ کا میرا کام بہتر ہے، اب آپ نے کام چھوڑ دینا ہے۔ کیا پتا تھا کہ اس نے مجھے چھوڑ دینا، اور وہ بیٹا مجھے چھوڑ کے چلا گیا، جس نے سارے گھر کی ذمہ داری اٹھائی ہوئی تھی۔ اب وہ سارے ججڑ میرے گلے میں پڑ گئے۔ جو بیٹا مجھے کہتا تھا جی اب آپ آرام کر رہے، آپ نے کام نہیں کرنا، اور میرا سونا مجھے سارے کام دے کے چلا گیا۔ میری بیٹی تھی، وہ میری بہو نہیں تھی، وہ مجھے بابا کہتی تھی، اور میری بیٹی تھی، وہ اللہ تعالیٰ ایسی بہو سب کو دے۔ میرا داماد میرا بیٹا تھا، بڑا فرما بردار بچہ تھا، میری آزاد بہن کا بیٹا تھا، وہ فیملی سے شادی کی تھی، بہت فرما بردار تھا۔ مجھے آج بھی اس کی بات مامو جی کانوں میں آواز گونجتی رہتی ہے۔ ہم لوگ گھومنے پھرنے کے لیے دونوں فیملیاں اکٹھے جاتے تھے، دونوں گاڑیوں میں، آپ کو میں کیا بتاؤں کس کس لمحے یاد آتا، لمحہ ایسا ہے نہیں جو بھولنے والا۔ بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ سب اس امتحان میں تو نے ڈالا پروردگار، اس سے نکالنا بھی تو نے، یا اللہ صبر بھی تو نے دینا ہے۔ اے پروردگار میں اس امتحان کے قابل نہیں ہوں، یا اللہ میں تیری رحمت کا طلبگار ہوں، اپنی رحمت فرما پروردگار، میں کمزور انسان ہوں، بس تو مجھے سارا دینے والا ہے۔ اے پروردگار اس مقصد کے لیے تو نے مجھے کھڑا کیا ہے، اور یا اللہ مجھے ثابت تو رکھنا۔
اور میں یہ اس لیے ڈٹا ہوا ہوں کہ سوسائٹی کو یہ میسج جائے، اس معاشرے کو یہ میسج ملنا چاہیے کہ ہم لوگ جو اپنے چھوٹے بچوں کو گاڑیاں دیتے ہیں اور وہ بچے جا کے لوگوں کی جانوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، ایسا نہ ہو۔ اگر اس بچے کو سزا ہو جائے گی تو کم باقی لوگوں کو یہ میسج جائے گا کہ یار ہمارے بچوں کو مشکل خراب نہ ہو جائے، لہٰذا ہم نے گاڑی نہیں دینی۔ میری نواسی تھی 4 سال کی، انابیہ، جو مجھ سے بہت پیار کرتی تھی۔ اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ وہ کیسی بچی تھی؟ بہت پیاری، کیا اٹیچمنٹ بڑی تھی؟ پیاری بچی تھی جی۔ اس کی ایک بات جو ہے نا، وہ ہمیشہ وہ کہتی تھی میں نے جاجا ماموں کے پاس رہنا ہے، اور وہ راجا ماموں کے ساتھ ہی چلی گئی۔ میرا بیٹا میرے دماغ کے گھر جایا کرتا تھا تو وہ ساتھ آ جاتی تھی کہ اب پاپا میں جاجا ماموں کے ساتھ جا رہی ہوں، اور اس کی اپنی نانی کے ساتھ اور اپنے ماموں کے ساتھ بڑی اٹیچمنٹ تھی، اور وہ وقت سے یہ کہتی میرے جاجا ماموں ساتھ ہی رہنا، اور جاجا ماموں اس کو ساتھ ہی لے گیا۔ میری بیوی بڑے بیٹے کے ساتھ بہت اٹیچمنٹ تھی اس کی، وہ کہتی ہے کہ میں راجے کا دکھ نہیں دیکھ سکتی، راجا جتنی محنت کرتا ہے، جتنی وہ جان مارتا ہے، پوری کی پوری ٹیم ہی جو ہے نا وہ ہم سے لوٹ کے چلے گئے۔ وقت کے ساتھ لوگ کہتے ہیں جی دکھ کم ہو جاتا ہے، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ شاید میرا دکھ گہرا ہو رہا ہے، اس لیے کہ کچھ زندگی کے معاملات ایسے ہیں۔ اب میرے پاس کون ہے جس سے میں اپنے دل کی بات کروں؟ میری ہوتی ہے، ہمراز ہوتی ہے زندگی کے اس حصے میں، جس کے ساتھ اپنی بچوں کی شادیوں کی بات کرتے ہیں۔ بیٹی ہے، بیٹی کے معاملات کس سے بات کرنے ہیں، کس سے شیئر کرنے ہیں؟ بڑا بیٹا تھا، اس کے ساتھ شیئر کرتا تھا میں۔ آج 2 بیٹیاں گھر میں، ایک بیوہ میں بیٹھ گئی، دوسری بیٹی، یہ معاملات کس کے ساتھ شیئر کرنے ہیں؟ میں کہاں رشتے کرنے ہیں، کہاں ان کی شادی کرنی ہے؟ کیا لوگ فیملی کیسے ہیں؟ جو جس گھر میں جانا ہے وہ گھر کیسا ہے؟ سچ یہ ہے کہ میری ان کے ساتھ بات کرنے کی ہمت ہی نہیں ہوتی، کیا بات کروں؟ عموماً ایک دوسرے کو اوائڈ کرتے ہیں کیونکہ یادیں اتنی ہیں، تڑپاتی ہیں، رلاتی ہیں۔ ابھی آج کی بات تھی، گھر میں وہ قیمہ کریلا بن رہے تھے، وہ بنا لے تو بیٹی جا کے کچن میں رونے لگ پڑی کہ ابھی ایسے بناتی۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کون سا لمحہ ہے جہاں آپ کو یاد نہیں آتی؟ ابھی آپ کیا چاہ رہے ہیں؟ آپ کا پہلے گھر اجاڑ دیا، پوری فیملی کی جان لے لی، اس کے بعد آپ کو بھی یہ ڈسیبل کر دیا گیا، ابھی آپ کیا چاہ رہے ہیں؟ مایوس ہوئے ہیں یا ابھی بھی امید ہے کہ آپ انصاف لے پائیں گے؟ جی انشاءاللہ مجھے امید ہے اللہ انصاف کرے گا۔ ان اداروں سے اور عدلیہ سے میری ریکویسٹ ہے کہ خدا را آپ ہوش کے ناخن لیں، اور بالخصوص پنجاب گورنمنٹ، اس وقت بھی چیف منسٹر محسن نقوی صاحب تھے چیکر گورنمنٹ کے، وہ میرے گھر بھی آئے، مہربانی ان کی، اور اب بھی میں جو چیف منسٹر صاحبہ ہیں مریم نواز صاحبہ، میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ مجھے تحفظ دیا جائے، میری بات سنی جائے، اور بالخصوص عدلیہ سے میری ریکویسٹ ہے کہ پولیس نے کے پاس 2.5 ماہ پوری انویسٹیگیشن رہی، اس دوران ان لوگوں نے 2-3 ٹیسٹ انویسٹیگیشن نہیں ہونے دیے، اور انویسٹیگیشن ٹیسٹ ہے وہ مکمل نہیں ہونے دیا، 4 دفعہ بورڈ بنا، 4 دفعہ تلوا دیا۔ ریزن کیا تھی؟ 62 لوگ ہیں ان کو، کیونکہ اس کی ایج بچے کی زیادہ آ رہی تھی، کیونکہ بچہ 2nd ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے، وہ کیسے آپ اس کو 16 سال کا 14 سال کا انتظار کریں گے؟ 2nd ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے وہ، اپنے اس کے انٹرویو کے اندر، اور جو انہوں نے بے فارم جمع کرایا وہ فیک، اس کے اندر بھی وہ اس وقت جب ایکسیڈنٹ ہوا 17 سال 2 مہینے اس کی ایج تھی، اور ابھی جو ہے انہوں نے پرسوں جو رپورٹ جمع کروائی ہے اس کے اندر 14 ماہ شو کر دی ہے۔ ابھی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو انصاف ملے؟ ہاں جی، مجھے انصاف ہے۔ رفاقت صاحب بہت شکریہ۔ ناظرین، جن کا پورا گھر اجڑ گیا،
6 अफराद जान की बाजी हार गए, क्या उनके साथ जिंदा इंसान की हमदर्दी नहीं होगी? डेफिनेटली होगी। आप अपनी राय का इजहार कीजिएगा कि इनके साथ कितना जुल्म हुआ, इनको क्या करना चाहिए, आला अफसरान इनका मदावा कैसे करते हैं, इनको इंसाफ कब मिलेगा, क्या मिलेगा? ये तो बहुत बड़ा इम्तहान है इनके लिए भी, अदालों के लिए भी। आने वाले टाइम में क्या होता है वो तो अब वक्त बताएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के